प्यारे दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज का हमारा वीडियो वीएफडी के बारे में। ये आप देख रहे हैं, ये एक वीएफडी जो है ना, जिसमें पावर ऑफ हमें शो कर रहा है। तो इस वीएफडी को हम जो है ना, पहले से ये 380 वोल्ट पे फिक्स है। तो लिहाजा हमारे पास जो करंट कम है, तो हम इसको 220 पर सेट करेंगे और आपको जो है ना 220 पर चला के दिखाएंगे। अगर आपको जो ना बड़ा वीएफटी है उसको छोटा करना है या कम करना है, 2.2 यानी 220 वोल्ट पे आपको सेट करना है, तो ये वीडियो आपके काम के लिए है। तो इस वीडियो को आप लाइक करें और शेयर करें। और तमाम नए जो हमारे व्यूअर हैं उससे यही गुजारिश है कि अगर आप नए दोस्त हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, ताकि जब भी ऐसे वीडियो हम अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंच सके। तो चलते हैं, अभी जो ना इस वीएफडी को हम जो ना पहले 380 वोल्ट पे ये सेट है, तो इसको हम 220 पर सेट करेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि हम कैसे इसको सेट करेंगे। तो अगर आपको इसी तरह 220 वाला जो वीएफडी है उसको ज़्यादा करना है, आपके पास करंट ज़्यादा है, तो आप को मैं बता देता हूँ कि कहाँ से वो आपका सेट होगा। जो पहले से इधर 5000 लिखा होगा, तो उसको अगर आप बड़ा करेंगे तो ये पावर ऑफ शो करेगा, ठीक है ना। तो हम जाते हैं, अपने वीडियो शुरू करते हैं। जहाँ प्रोग्राम में जाते हैं तो हम जाते हैं पीई में, क्योंकि पीई में इसका जो ना सेटिंग किया हुआ है वोल्ट इसके ज़्यादा हैं। पीई डेटा एंटर करेंगे तो जहाँ आप देख सकते हैं एक कोड मांग रहा है, तो इस पर कोड लगाते हैं। इसका कोड है, पहले मुझे मालूम है, आपको जब इसका यहाँ पासवर्ड पहले से मालूम आपको होना चाहिए। यहाँ 40721 कोड, इसको हम लगाते हैं। तो डेटा एंटर करेंगे हम। पीई की सेटिंग में अभी दाखिल हो गए, तो हमें अभी जाना है वोल्ट में। तो जहाँ हम वोल्ट में जाएंगे, यहाँ 380 इसका रखा हुआ है वोल्ट, आप देख रहे हैं। वी का बत्ती भी ब्लेंड कर रहा है, तो हम इसको 220 पे रखेंगे, फिर ये चलना शुरू हो जाएगा। इसी तरह जो है इसमें करंट कम आ रहा है, पीछे से वोल्ट कम है, तो इसी तरह ये पावर ऑफ शो करेगा। तो यहाँ इसको शिफ्ट के बटन से हम चेंज करेंगे, 3 को इसको 2 करेंगे, फिर यहाँ शिफ्ट का बटन मारेंगे तो यहाँ इसको हम 2 करेंगे। अभी जो ना ये 220 पर हम इसको सेट करें, यूँ ही हम डेटा एंटर करेंगे तो ये सेव हो जाएगा। तो हमारा वो पावर ऑफ जो है ना वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो हमने डेटा एंटर किया, यूँ ही आपने देखा है हमारे पास 5000 आ गया। अभी जब ये रनिंग मोड में है, जब इसको हम चलाएँगे तो ये चल जाएगा। अगर आपको कुछ दोस्तों ने मुझे यही फरमाइश की थी कि उस्ताद आप हमें बता दें कि हम 2 फेस का तार किधर लगाएं। यार 2 फेस का तार तो ये 3 जो तार हैं ये निकले हुए हैं। 2 फेस का ये तीनों तार हैं, आप 2 तार इसमें इस्तेमाल करें, 2, ठीक है ना। 2 तार आप इस्तेमाल करें, जो भी तार आप इस्तेमाल करेंगे कोई परवाह इसमें नहीं है। ये दोनों आप इस्तेमाल करेंगे आपका मर्जी है, ये दोनों आप इस्तेमाल करेंगे आपका मर्जी है, या ये दोनों आप इस्तेमाल करेंगे आपका मर्जी है, ठीक है ना। इसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन आपको सेटिंग करना है। अभी आज मैं इस बल्ब को भी, आपको ये बिजली का बल्ब है, इसको 220 पर मैं आपको चेक करवाता हूँ। तो हमने जब इसका 220 का तो सेटिंग किया है, अभी जो है ना हमें सेटिंग करना है, ताकि इस बल्ब को हम, ये तो 3 फेस है, पहले इसको 2 फेस में हमने करना है, क्योंकि इसका एक फेस हम छोड़ देंगे। अगर जब एक फेस हम छोड़ देंगे तो ये एसपीओ का एरर जो ना शो करेगा हमारे पास। तो इसी तरह हम जो ना इसका दूसरा सेटिंग आपको बताते हैं। हमें जाना है पीबी में। पीबी में जाके PB00 आ रहा है, तो आप इसको यहाँ 1 देख रहे हैं, इसको 0 करके आप डेटा एंटर करेंगे। फिर PB01 आ रहा है, फिर डेटा एंटर करेंगे। इधर भी 1 रहा है, इस 1 को भी 0 करेंगे, डेटा एंटर करेंगे। अभी जो है ना आप यहाँ प्रोग्राम से निकलेंगे, तो अभी आप जब इसको रन करेंगे तो आपका ये बल्ब भी जलेगा, और जो है ना ये इसमें कोई हर्ज नहीं है। तो मैं जहाँ इसको रन करके फिर आपको
اس کو چیک کرواتا ہوں، دیکھتے ہیں کہ یہ چلتا ہے یا نہیں چلتا ہے۔ تو دوستو یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا بلب بالکل صحیح طریقے سے چل رہا ہے۔ تو جہاں میں آپ کو دکھا رہا ہوں، آپ دیکھ رہے ہیں ابھی یہ 220 وولٹ پہ میں نے سیٹ کیا ہے۔ تو اسی طرح کچھ دوستوں نے مجھے بولا تھا کہ آپ ہمیں دکھائیں، اس تار میں سے کوئی حرج نہیں ہے، آپ اس پہ بھی چلا سکتے ہیں، ان دونوں میں بھی چلا سکتے ہیں۔ اگر یہ دونوں میں آپ کے کام میں آئیں تو آپ ان دونوں میں سے چلائیں، ٹھیک ہے نا؟ آپ دیکھ رہے ہیں چل رہا ہے۔ اگر یہ ان دونوں سے آپ چلائیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن سیٹنگ آپ کو اندر سے یہی کرنا ہے پی بی کا۔ جب تک یہ سیٹنگ آپ نہیں کریں گے اسی وقت تک آپ کے سامنے جو نا ایس پی او کا ایرر آ جائے گا۔ وہ وی ایف ٹی خود بتاتا ہے کہ ہمارا ایک تار جو ہے نا ابھی نکلا ہوا ہے۔ تو اسی طرح آپ جب سیٹنگ پورا کریں گے، اسی طرح اگر آپ کو میرے بھائی اگر آپ کا 5000 لکھا ہوا ہے، ابھی اس کو آپ کو بڑھانا ہے تو کیسے بڑھانا ہے آپ کو، یہ ایک بار سٹاپ ہو جائے گا، میں آپ کو یہاں سے دکھاتا ہوں۔ پروگرام میں آپ کو جانا ہے، پی ای میں جانا ہے آپ کو، یہ پی ای ہے، ڈیٹا انٹر کرنا ہے، ادھر کوڈ مانگتا ہے، کوڈ آپ کو لگانا ہے۔ کوڈ کا پہلے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آج کل وی ایف ٹی جو ہے اس میں بہت سے کوڈ لگتے ہیں، دوسرے کوڈ بھی لگتے ہیں، اس کوڈ سے نہیں کھلتے ہیں، تو آپ کو کوڈ اس کا پہلے معلوم کرنا ہے۔ تو جہاں ہم نے کوڈ لگا دیا، ابھی ہم سیدھا جاتے ہیں اس کے وولٹ پہ، جہاں ہم نے اس کے جو ہے نا وولٹ کم کیے تھے، ٹھیک ہے نا؟ یہاں آپ آ جائیں گے، اس کو آپ 300 کریں، ٹھیک ہے نا؟ یہاں اس کو یہ 300، ابھی اس کو 380 کے جب یوں ہی ہم اس کو 380 پہ رکھیں گے سیدھا پاور آف آ جائے گا، کیونکہ ابھی پہلے آپ کے جو ہے نا وی ایف ٹی میں 10 پلیٹ لگے ہوئے ہیں، تو پاور آف اسی وجہ سے آ رہا ہے کہ وولٹ کم آ رہا ہے۔ تو اس کے بعد آپ جو ہے نا 15 پلیٹ بھی اس میں لگا سکتے ہیں، کیونکہ 15 پلیٹ جب آپ لگائیں گے اس کے وولٹ بڑھ جاتے ہیں، پھر یہ جو ہے نا پاور آف کا اس کا جو ہے نا مسئلہ ختم ہو جاتا ہے، پھر جو ہے نا اس میں 5000 کا فریکوینسی آتا ہے۔ تو یوں ہی ہم اس کو آپ کے سامنے آپ نے دیکھا ہے، ابھی 380 جب میں نے کیا تو پاور آف آ رہا ہے، جب 220 پہ میں نے فٹ کیا تو پاور آف بالکل ختم ہو گیا، کیونکہ پیچھے سے ہمارے 7 پلیٹ ہیں، ادھر سے کرنٹ ہمارا کم آ رہا ہے۔ تو اسی طرح آپ اپنے گھریلو چیزیں بھی اس سے چلا سکتے ہیں، بلف وغیرہ یا استری وغیرہ یا فریج وغیرہ۔ میں نے تو خود فریج بھی اس کے ساتھ چلایا تھا گرمیوں کی سیزن میں، اس ٹائم تو ابھی ٹھنڈا ہے، فریج بھی بند ہے۔ تو اسی طرح اگر میرے پیارے دوستو یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو پلیز اس ویڈیو کو شیئر کریں اور لائک کریں اور کمنٹ کریں۔ تو ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اوکے، اللہ حافظ۔